बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, हमारा सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद मुकम्मल हो चुका है। अब हम इसकी मश्क हल करेंगे। आज सबसे पहले दर्ज झेल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर कीजिए। पहला सवाल है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किस लिए लिखते थे? मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किसी को खुश करने के लिए नहीं लिखते थे, ना ही किसी के कहने पर, बल्कि उस वक्त लिखते थे जब उनका लिखने को जी चाहता है, यानी वो पैसों के लिए भी काम नहीं करते थे। दूसरा सवाल है, लाहौर के पब्लिशरों के साथ मिर्ज़ा साहब का रवैया कैसा था? एक पब्लिशर लाहौर से दिल्ली आए उनसे नावल लिखवाने के लिए। उन्होंने 1000 रुपये फ़ी नावल देने की पेशकश की, मगर मिर्ज़ा साहब ने इनकार कर दिया कि मुझे ये मंजूर नहीं कि जो काम मैं कर रहा हूँ उसे छोड़कर आपके लिए नावल लिखूँ। मिर्ज़ा साहब की मारकतुल आरा किताब का नाम और मर्तबा बयान कीजिए। मिर्ज़ा साहब ने जो किताब लिखी उसका नाम मज़हब और बातिनियत था, और उसका मर्तबा ये है कि अगर उर्दू की 100 किताबें भी छांटी जाए तो उनमें मज़हब और बातिनियत को ज़रूर शामिल करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक आला पाई की किताब थी। सवाल नंबर 3 है, मिर्ज़ा साहब की मारकतुल आरा मिर्ज़ा साहब की किन दो कौमी शख्सियात से अजीज़दारी थी? मिर्ज़ा साहब की जो रिश्तेदारी थी, अजीज़दारी, वो सर सैयद अहमद ख़ान और मुंशी ज़काउल्लाह के साथ थी। मिर्ज़ा साहब ने किस कॉलेज में तदरीस के फ़राइज़ अंजाम दिए? मिर्ज़ा साहब ने 1906 और 7 यानी साल 2 साल अलीगढ़ कॉलेज में पढ़ाया। इसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में अंग्रेज़ी के प्रोफेसर मुकर्रर हो गए। मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा मशगला क्या था? आपने पढ़ा है सबक के अंदर कि मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा मशगला नई नई किताबें ख़रीदना था, और पेंशन के बाद भी उनका ये शुगल जारी रहा। वो पेंशन का बड़ा हिस्सा किताबें ख़रीदने में खर्च कर दिया करते थे। मुसन्नफ़ के प्रोग्राम दानिश कदा में शिरकत की दरख्वास्त पर मिर्ज़ा साहब ने क्या जवाब दिया? मिर्ज़ा साहब ने फरमाया कि आदमी शोहरत के लिए काम करता है या दौलत के लिए, मुझे इसकी ज़रूरत है ना उसकी। अगला सवाल है, मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का हुलिया बयान कीजिए। हुलिया आपने पढ़ा है इसमें सबक में कि एकहरा डेल डोल, उजला रंग, कुशादा पेशानी, घनी बाहों के साए में बड़ी बड़ी रोशन आंखें, रुखसारों की हड्डियाँ उभरी हुई, कतरवा मूछें, हंसते तो सामने के 2-4 दांत टूटे हुए नज़र आ जाते, मगर बुरे ना लगते थे। दाढ़ी मुंडी हुई थी और धान पान से आदमी थे। ये हुलिया आपने सारा अच्छी तरह से याद करना है। मिर्ज़ा साहब के दोनों नावलों के नाम तहरीर करें। उन्होंने 2 नावल तहरीर किए, एक का नाम था यास्मीन और दूसरे का नाम था ख्वाब हस्ती। पतरस बुखारी से मिर्ज़ा साहब के ताल्लुक़ को अपने अल्फाज में बयान कीजिए। पतरस बुखारी ने मिर्ज़ा साहब से इक्तसाब इल्म किया, यानी उनसे इल्म हासिल किया मिर्ज़ा मोहम्मद सईद से। यानी पतरस बुखारी मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के शागिर्द थे। बाद में पतरस खुद अंग्रेज़ी के प्रोफेसर बन गए, मगर अपनी गैर मामूली काबिलियत जहानत के बावजूद मिर्ज़ा साहब की इल्मियत के सामने खुद को हेच समझते थे। आलिम की मौत होती है, इस जुमले की वजाहत कीजिए। आलिम कहते हैं इल्म वाले आदमी को, स्कॉलर को, और आलम दुनिया, जहान। यानी अगर एक आलिम इस दुनिया से चला जाए, एक आलिम की वफ़ात हो जाए, तो उस पूरे अहद की मौत होती है। एक आलिम की मौत उस पूरे दौर की मौत होती है, पूरी दुनिया की मौत होती है। यानी उसकी आलम की वफ़ात से जो कभी ना पूरा होने वाला, कभी ना पूरा होने वाला खला पैदा हो जाता है। अगला सवाल है, मतन की रोशनी में दुरुस्त जवाब पर टिक का निशान लगाइए। सबक मिर्ज़ा मोहम्मद सईद किस अदीब की तहरीर है? हमने मुसन्नफ़ का नाम पढ़ा है शाद अहमद दहलवी। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद की अजीज़दारी किस शख्सियत से थी? सर सैयद अहमद ख़ान से। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के बकौल इंसान किस लिए काम करता है? शोहरत और दौलत के लिए। मिर्ज़ा मोहम्मद सईद ने गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से कौन सी सनद ली? MA अंग्रेज़ी अदब। महमूद निज़ामी के मुकालमे के बाद मिर्ज़ा मोहम्मद सईद पर किसने तनकीद की? फैज़ अहमद फैज़ ने। प्रोग्राम दानिश कदा में कितने दानिशवर बुलाए जाते थे? 4। मिर्ज़ा साहब पेंशन का बड़ा हिस्सा सर्फ कर देते थे।
کتابوں پر دراصل الفاظ و تراکیب کی وضاحت جملوں میں استعمال کے ذریعے کیجیے. جو ترکیب کہتے ہیں دو مختلف الفاظ کو ملا کے جو ایک نیا لفظ بنایا جائے اس کو ہم ترکیب کہتے ہیں. ترکیب کی جمع ہے تراکیب. یہ مختلف تراکیب دی گئی ہیں, ان کے معنی میں آپ کو بتاتی ہوں. جملے آپ لوگوں نے خود بنانے ہیں اور اس کے لیے آپ اپنی شرح سرمایہ بک سے بھی مدد لے سکتے ہیں. سانحہ ارتحال, اس کا معنی ہے موت کا واقعہ. سناونی, سناونی کا مطلب ہے خبر. ایکائکی, اچانک. بے مزد یعنی بغیر معاوضہ کے, بغیر اجرت کے. متمول, امیر کبیر. قرابت داری, رشتہ داری. ہیچ سمجھنا, کمتر سمجھنا. شدہ شدہ یعنی ہوتے ہوتے. کروفر, شان و شوکت. قلب مطمئنہ, مطمئن دل. قلب کا معنی ہے دل اور مطمئنہ مطمئن. عرض مدعا, عرض مدعا, عرض کا معنی ہوتا ہے درخواست اور مدعا مقصد, یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ مقصد بیان کرنا. متبسم, مسکرانا. ریشہ, ریشہ ایک بیماری کا نام ہے جس میں جسم کے اعضاء کانپتے ہیں. جامع العلوم یعنی ایک ایسی شخصیت جو بہت سے علوم میں ماہر ہو. ان الفاظ کے, ان تراکیب کے جملے آپ لوگوں نے خود بنانے ہیں. دراصل الفاظ پر اعراب لگا کر ان کا تلفظ واضح کیجیے. تو میں آپ کو بتاتی ہوں جو ہے ان کے زیر زبر کے بارے میں. ارتحال, الف کے نیچے زیر, رے کے اوپر جزم, تے کے اوپر پھر زبر آئے گی, ہے کے اوپر بھی زبر, آگے لام کے اوپر جزم. ارتحال. آگے ہے شیار, شیار شین کے نیچے زیر, عین کے اوپر زبر اور رے کے اوپر جزم. شیار. متمول, میم کے اوپر پیش ہے, تے کے اوپر زبر, واو کے اوپر شد اور نیچے, واو کے اوپر تشدید اور نیچے زیر ہے, آگے لام کے اوپر جزم ہے. سین کے اوپر زبر ہے, کاف کے اوپر زبر اور تے کے اوپر جزم. ساکت. مباحثے, میم کے اوپر پیش, بے کے اوپر زبر ہے, ہے کے اوپر زبر اور سے اور یہ کے نیچے زیر. مباحثے. متبسم, میم کے اوپر پیش, تے کے اوپر زبر, بے کے اوپر زبر اور سین کے اوپر تشدید. قدری, کاف کے اوپر پیش ہے, دال کے اوپر جزم, رے کے نیچے زیر ہے. قدری. ریشہ, رے کے اوپر زبر, عین کے اوپر جزم ہے اور شین کے اوپر پھر زبر. ریشہ. سبق مرزا محمد سعید کا متن ذہن میں رکھ کر درست یا غلط پر نشان لگائیں. مرزا محمد سعید کی موت کی خبر پڑھ کر دل دھک سے رہ گیا. درست. مرزا صاحب پبلک پلیٹ فارم پر آنے سے گھبراتے تھے. یہ غلط کے اوپر ٹک کریں. مرزا صاحب ٹھنڈے مزاج کے آدمی تھے. درست پر ٹک کریں. مرزا صاحب جو کہہ دیتے اس سے کبھی نہ پھرتے. درست پر ٹک کریں. مرزا محمد سعید دل کے مریض تھے. غلط. آگے یہ گرامر کا دیا ہوا جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ آپ کو الگ سے گرامر کروائی جائے گی, تو اس میں اس کو آپ کو بڑی تفصیل کے ساتھ پڑھایا جائے گا. اب آپ اپنی بک شرح سرمایہ کھولیں, اس کا صفحہ نمبر 10. یہاں پہ مرکزی خیال پڑھیں گے ہم. یہ آپ نے یاد کرنا ہے مرکزی خیال کو اچھی طرح سے. مرکزی خیال الگ سے تو پیپر میں سوال نہیں آتا, لیکن جب ہم پیراگراف کی تشریح کرتے ہیں تو اس میں ہمیں کافی مدد ملتی ہے. مرزا صاحب مایہ ناز مصنف, عظیم ناول نگار اور ڈکشنری جیسے وسیع علم کے حامل فرد تھے. ان کے 2 ناول یاسمین اور خواب ہستی کے علاوہ ان کی معرکۃ الآراء کتاب مذہب اور باطنیت قابل ذکر ہے. علامہ اقبال سے کسب فیض کرنا ان کے لیے باعث اعزاز بات ہے, اور سر سید کے ساتھ ان کی عزیز داری ان کا خاص شرف ہے. ایسا خاموش طبع, خاموش رہنے والا باعلم شخص ہمارے درمیان سے اٹھ جائے
اپنی وفات پا جائے اور ہمیں خبر بھی نہ ہو، اسے ہماری بدقسمتی نہ کہا جائے تو اور کیا نام دیا جائے۔ یہ مرکزی خیال آپ نے اچھی طرح سے یاد کرنا ہے۔ مصنف کے تعارف کے حوالے سے بھی کافی مدد دیتا ہے پیراگراف کی تشریح میں۔ آج کا ہمارا کام اتنا ہی ہے، یعنی ہم نے مرزا محمد سعید کے جو سبق ہے اس کی مشق اپنے تیار کرنی ہے اور مرکزی خیال یاد کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔